مسجد احرام سے مسجد اقصی کی طرف، یعنی امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب پروردگار عالم نے اپنے حبیب کو سات آسمان کی سیر کرانی چاہی تو کتاب اصول کافی میں لکھا ہے، امام جعفر صادق فرماتے ہیں تو پروردگار عالم نے ایک ایسی سواری کا اہتمام کیا کہ جس کی میوے سونے کی بنی ہوئی تھی، جس کی چینیں چاندی کی بنی ہوئی تھی، اور وہ سواری دیگر و جواہرات سے جڑی ہوئی تھی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس میں 80 قسم کا نور تھا۔ 80 قسم کے نور سے جب کوئی سواری سجائی جائے، مثال کے طور پر ہم 4 5 10 12 لفظ میں لگا دیں تو اس کی بڑی کم ہوگی، لیکن ہم 50 لگا دیں تو اور زیادہ روشنی بڑھ جائے گی، یا 80 لگا دیں تو اور زیادہ روشنی بڑھ جائے گی۔ تو پروردگار عالم نے 80 قسم کے نور سے سجانے کے بعد اس سواری کا اہتمام کیا، وہ حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ کے قریب بھیجی صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی نے
یہ خدا کا نور آ رہا ہے کسی اور کا. پھر فرشتے پیچھے بڑھنا شروع ہوئے. اب رسول اللہ نے کہا فرشتے پیچھے بڑھتے جاتے ہیں, اب اذان کا دوسرا فکرہ کہو تاکہ یہ پہچان لے یہ خدا کا نور نہیں ہے بلکہ نبی کا ہے. اب جناب جبرائیل اذان شروع کر دی. پھر کیا کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی اللہ نہیں ہے, خدا کے سوا کوئی خدا نہیں
दाई तरफ चश्मा है, सबसे पहले दाया पैर धोना या दाया हाथ धोना, इसलिए कि वुजू की शुरुआत जो होती है हाथ से या पैर से हुआ करती है। अगर इंसान के पैर नजीस होते हैं तो उस पर वाजिब है सबसे पहले पैर पाक करने होते हैं। मेरे हबीब पहले दाया हाथ या दाया पैर धो। रसूलुल्लाह ने शुरुआत की, होते चले गए, दाया पैर धोया, बायां पैर धोया, दाया हाथ धोया, बायां हाथ धोया। उसके बाद कहा मेरे हबीब अब 3 मरतबा कुल्ली कर लो, 3 मरतबा कुल्ली कर लो। 3 मरतबा कुल्ली की गई। कहा क्यों? परवरदिगार आलम हाथों को क्यों धुलवा रहा है, कुल्ली क्यों करवा रहा है, नाक में पानी क्यों डलवा रहा है? कहा परवरदिगार आलम ने कहा मैं अपने नबी को ये बताना चाहता हूँ, अगर पानी की ये किस्म यानी 3 तरीके से पानी को पहचाना जाता है, या तो हाथ में देखने के बाद पहचाना जाता है कि पानी गंदा तो नहीं है, पानी में कोई चीज भी न्यूट नहीं है, वो हाथ पर रखकर देखा जाता है। जब हाथ में पता नहीं चलता तो उसे मुंह पे चखने के बाद पता लगाया जाता है, यानी जायके से पता लगाया जाता है कि पानी कहीं खराब तो नहीं है। अगर हमारा मुंह भी नहीं बता पा रहा है तो नाक से सूंघने के बाद हम किसी चीज का पता लगाते हैं कि कहीं इस चीज में बदबू तो नहीं आ रही है। तो अल्लाह ने यही बताया पहले हाथ धो लो, उसके बाद कुल्ली कर लो, फिर नाक में पानी डाल लो, इसलिए कि अगर पानी की पहचान हाथ में लेकर ना हो सके तो तुम्हारा मुंह जरूर बता देगा कि पानी कहीं खराब तो नहीं है। अगर खराब पानी होगा तो हरगिज़ उससे वुज़ू कभी नहीं हो सकेगा। खराब पानी से कभी वुज़ू नहीं होता। अगर मुंह नहीं बता पाता तो नाक जरूर बता देती है, इसलिए कि नाक कई किलोमीटर या कई गज से बदबू और खुशबू का पता लगा लेती है। जब नाक में पानी डाला जाएगा तो नाक बता देगी पानी का जायका, पानी का मजा खराब तो नहीं हो चुका है। अगर पानी खराब होगा तो हमारा वुज़ू हरगिज़ नहीं हो सकेगा। उसके बाद रसूलुल्लाह ने चेहरे को धोया और सोने चेहरे को धोने के बाद फिर हाथों को पूरी तरह धोया और फिर सर का मसा किया, उसके बाद पैरों को मसा किया। फिर अल्लाह ने कहा मेरे हबीब तुम वुज़ू काबिल हो चुका है, अब अज़ान का कामत फिर दोबारा कहलाओ। आज सातों आसमान के फरिश्ते मौजूद हैं, अब तुम ज़ोहर और असर की नमाज मिलाकर पढ़ो। सलाम यानी दोनों नमाज़ें साथ साथ कराना। जमात के बाद पहले आसमान के फरिश्ते पहले आसमान पर चले जाएंगे, दूसरे आसमान के फरिश्ते दूसरे आसमान पर चले जाएंगे। मैंने इसलिए तुम्हें सातों आसमान के फरिश्तों को बुला लिया है ताकि सातों आसमान के फरिश्ते रोज़े महशर के गवाही देंगे मोहम्मद मुस्तफा ने दोनों नमाजें मिलाकर पढ़ाई थी, अलग अलग नहीं। जनाब जिब्राइल अज़ान करी, अज़ान के बाद जब इक़ामत शुरू हुई, इक़ामत के बाद हुज़ूर सरवर कायनात सबके इमाम बने। अभी ज़ुहर की पहली नमाज है जो हुज़ूर सरवर कायनात सातों आसमान के फरिश्तों के दरमियान पढ़ा रहे हैं। अल्लाह ने कहा मेरे हबीब ये पहली नमाज है, कोई ऐसा सूरा चुनना कि जिसमें मेरी हामिली होने मेरी तारीफ की तारीफ हो। लेकिन हुआ परवरदिगार तुमने
फैजान गिरामी रसूल अल्लाह आगे बढ़ते जाते थे, एक आवाज आती जा रही थी, मेरे हबीब मेरे और करीब आ, मेरे और करीब आ, मेरे और करीब आ। जब फैजान गिरामी रसूल अल्लाह और आगे बढ़ते जाते थे और आगे बढ़ते जाते थे, क्या देखा कि एक हाथ उतार हुआ, उस हाथ में एक सेब रखा हुआ था, उसमें एक सेब रखा हुआ था। कहा परवरदिगार आलम अब पता चला कि तू क्या देना चाहता है, कौन सी अमानत देना चाहता है। कहा मैं अपने हबीब को वो अमानत देना चाहता हूँ जो अब तक मैंने एक कम 1,24,000 अंबिया मुरसलीन को नहीं दी है। जिस तरह के करीब जाने से मैंने आदम जैसे नबी को मना कर दिया था, ये वही अमानत मैं अपने नबी को देना चाहता हूँ। सलावत रसूल अल्लाह को वो सेब दिया गया, रसूल अल्लाह ने वो सेब खाया और खाने के बाद आप इस जमीन पर आए, क्या देखा अमीर मोमिनीन ने अपने सीने से लगा लिया। कहा मेरे भाई सातों आसमान की सैर कर आए। कहा हाँ मैं सातों आसमान की सैर कराया। मेरे परवरदिगार आलम ने जिस तरह से मुझे सातों आसमान की सैर कराई है, मैं अपने चाहने वालों को भी बता देता हूँ कि उन्हें सातों आसमान की सैर किस तरह से होगी। अस्सलातु मिनाल मोमिन, मोमिनीन नमाज पढ़ते जाए, उन्हें सातों आसमान की सैर का सवाब मिलता जाएगा। चंद दिनों के बाद, 6 महीनों के बाद, 9 माह के बाद जनाब फातिमा ज़हरा की विलादत हुई। मालूम ये हुआ परवरदिगार आलम ने अपने नबी को ये अमानत दी थी, यानी जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह जैसी अमानत को अपने नबी को दिया। तो कहाँ दिया? सातों आसमान की सैर कराने के बाद जब अपने नबी को अमानत दी। सलावत जिसके बाबा भी इमाम खुद भी मासूमा। मालूम ये हुआ इस फातिमा ज़हरा का सजदा ऐसा है कि एक दर्जे नीचे हटाते जाओ तो बेटे इमाम ही इमाम मिलते जाएंगे, और थोड़ा ऊपर बढ़ा दो तो शोहर को देखो तो शोहर भी इमाम, बाबा को देखो तो बाबा भी मासूम, खुद को देखो तो बीवी भी मासूमा। तो अभी तक रसूल अल्लाह ने अपनी बेटी का नाम नहीं रखा। कहा जब तक अल्लाह की तरफ से नाम ना आ जाएगा हम अपनी मर्जी से नाम नहीं रखेंगे। बस चंद ही मिनट के बाद जिब्राइल अमीन आए और आने के बाद कहा ऐ मेरे अल्लाह के
مرثیہ پڑھنا پڑا جائے گی. جب رسول اللہ کا نامی آج یہ بتا دیتا ہوں، جب حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ کو زہر دے دیا گیا، بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں جانے والی. حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ کو زہر دیا گیا اس لیے کہ کوئی بھی نبی یا کوئی بھی امام خود شہید نہیں ہوا ہے، بلکہ اس کو یا تو زہر سے شہید کیا گیا ہے یا تلوار کے ذریعے شہید کیا گیا ہے. حضور سرور کائنات کو جب زہر دے دیا گیا اور حضور سرور کائنات کی شہادت ہو گئی اور دفن کر دیا گیا، تو جناب فاطمہ زہرا کے ہونے پر پابندی لگا گئی. ساری ماں آ کر کہتے تھے، اے ابو حسن اپنی بیوی فاطمہ سے کہو یا تم قیمتیں رویا کرے یا اولاد رویا کرے. ہمارے آرام میں بدل پڑتا ہے پیغمبر نبی جس نایاب بیٹی کا نام فاطمہ زہرا رکھا ہے، اس نے کیا کہا؟ صحبت رہی المصائب والنہا. بابا تمہاری شہادت کے بعد مجھ پر وہ مسائب پڑے، اگر یہ مسائب کے بعد یہ مسائب بس پہاڑوں پر پڑ جاتے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے. بابا اگر یہ مسائب دنوں پر پڑ جاتے تو دیا دن جو ہے سیاہ رات کی طرح ہو جاتے. بابا تمہاری بیٹی کے رونے پر پابندیاں لگا دی گئی. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ اور 4 محرم گزر چکی اور 5 محرم کی شب لگ چکی ہے. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ اس کی نایاب بیٹی فاطمہ زہرا کا بیٹا امام حسین کی 2 محرم کو آج لے کر بلا ہو چکے ہیں. 3 محرم کو خیال حسین کو مراد کے کنارے سے ہٹا دیا گیا اور آج 4 محرم کو یزید کی طرف لشکر سے لشکر آنے لگے. کبھی پوری کا لشکر آتا تھا تو کبھی مصر اسحاق کا تو کبھی عمر اسحاق کا، طرح طرح کبھی دور کا لشکر آتا تھا. لشکر پر لشکر آ رہے تھے، لوگ آپ کا مجمع جمع ہو گیا تھا ظالم ہوتا. تو جناب زینب بار بار کر پوچھتی تھی اور فرمایا اس کے، اے میرے آقا حسین تم بھی تو ابو حسن کے بیٹے ہو، تم بھی تو فاطمہ زہرا کے نام ہو. اے میرے والے کیا تمہارا کوئی مونس اور مددگار نہیں ہے؟ کیا تمہارا کوئی ساتھی نہیں ہے جو تمہاری مدد کے لیے نہیں آ رہا؟ اللہ تعالیٰ نے مجھے بولا روایت میں لکھتا ہے یا تو بہن نے زیادہ اصرار کیا یا بھائی کو بچپن کے دوست کی یاد آ گئی. یعنی حبیب بن مظاہر روایت میں لکھتا ہے میں حبیب بن مظاہر کے بارے میں بتاتا چلوں کہ حبیب بن مظاہر کون ہے. جناب مظاہر جو تھے وہ جناب حبیب کے والد صاحب تھے اور جناب مظاہر حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ کے صحابی تھے، وہ سچے صحابی تھے. ایک مرتبہ حضور سرور کائنات کی دعوت جناب مظاہر نے کی. جب رسول اللہ کی دعوت جناب مظاہر نے کی تو جناب حبیب نے کہا، بابا جان آپ نے اپنی طرف سے حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ کی دعوت کی ہے، میری طرف سے میرے دوست حبیب کی دعوت کر دیجیے. حبیب کی دعوت کر دیجیے. اللہ نے مظلوم کربلا جناب مظاہر چلے اور جانے کے بعد رسول اللہ کا دستور بات کیا کہ اللہ کے رسول آپ کی دعوت تو میری طرف سے کی، لیکن آپ کے نواسے حسین علیہ السلام کی دعوت میرے بیٹے حبیب کی طرف سے ہے، اس دعوت کو قبول کر دیجیے گا. اللہ کے مظلوم کربلا حضور سرور کائنات کی دعوت کو قبول کیا. مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد حبیب بن مظاہر کے گھر کی طرف چلے. 7 لوگ ہیں، مولا کائنات ہے، امام حسین ہے، مقداد گزر وغیرہ ہے. اس لیے کہ حضور سرور کائنات جب اپنی زبان سے بسم اللہ کا لفظ نکالتے تھے تو تھوڑا سا کھانا بھی بہت زیادہ ہو جایا کرتا تھا. پوری کی پوری عوام کھانا کھا سکتی تھی لیکن کھانا پھر بھی بچ جایا کرتا تھا. یہ ہمارے حضور سرور کائنات کی زبان
बाबा भी कहते थे बाबा बाबा मेरा दोस्त हुसैन अभी तक नहीं आया, बाबा मेरा इमाम अब तक क्यों नहीं आया है? अरे मेरा दिल तड़पा जा रहा है, जब तक मैं अपने दोस्त की ज़ियारत नहीं कर लेता हूँ मेरे दिल को सुकून नहीं आता है। बाबा मेरा दोस्त कितनी देर में आएगा? बार बार जनाब हबीब ये कहते थे, बार बार छत के ऊपर जाते थे, फिर छत से नीचे जा आते थे। अरे इसी इश्तिहार में थे मेरा बाबा हुसैन कब तक आएगा? अल्लाह ताला ने मजलूम करबला, अरे यही हमें तमन्ना है कि हमारी मौत कब होगी और कब हमें अपने इमाम की ज़ियारत होगी, हमें अपने इमाम की कब ज़ियारत होगी। अल्लाह ताला ने मजलूम करबला, अरे हबीब बार बार छत पे जा रहे थे। एक वो वक्त भी आया कि जनाब हबीब का पैर अरे छत से फिसल गया। जनाब हबीब जमीन पर आए, जमीन पर जैसे ही आए हबीब की रूह कमर उंगली से परवाज कर गई, यानी हबीब शहीद हो गए। जैसे ही हबीब शहीद हुए जनाब मज़ाहिर दौड़े दौड़े गए कि मेरा बच्चा शहीद हो गया। एक हुजरे में लिटाया कि कहीं ऐसा ना हो रसूल अल्लाह अपने साथियों को लेकर आ जाए और वो खाना नहीं खाए और मेरे बेटे की दफनी में और कफन देने के चक्कर में गुस्ल देने के चक्कर में लग जाए। पर अल्लाह ने मजलूम करबला रसूल अल्लाह अपने साथियों के साथ हबीब इब्न मज़ाहिर की देवड़ी पर आए। दफनुल मौत या जनाब मज़ाहिर ने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने सीने से लगा लिया। अब हमारे हुसैन ये देख रहे हैं कि जिस शख्स ने नाना की दावत की थी उसने तो अपने सीने से उन्हें लगा लिया, लेकिन मेरा दोस्त कहाँ है? मेरा दोस्त कहीं नजर नहीं आ रहा है। सरदार ने मजलूम करबला जनाब मज़ाहिर ने कहा हुजूर सरवरे कायनात खाना खा लीजिए, पर जनाब इमाम हुसैन ने कहा ऐ चचा जान, ऐ मेरे दादा जान, आपने मेरे नाना की दावत की थी, हमने तुम्हारे मेरे नाना ने कबूल किया, वो आपके मेहमान है, लेकिन जिसने मेरी दावत की थी मेरा दोस्त हबीब कहाँ है? वो नजर नहीं आ रहा। कहाँ है मेरे लाडले? तुम बार बार क्या पूछते हो? तुम्हारा दोस्त बार बार छत पर तुम्हारी ज़ियारत का इश्तिहार होकर जा रहा था, अरे वो छत से नीचे गिरा और शहीद हो गया है। वो सामने हुजरे में देखो हमारा हबीब की लाश रखी हुई है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करबला रसूल अल्लाह ने कहा ऐ हुसैन तुम वो ज़ात है कि अगर तेरे आने वाले कहन में कोई तेरी जरी या ताज़गी से मरीज आकर हो जाएगा तो उसे शिफा मिल जाएगी। जाओ जाकर हबीब को जिंदा कर दो। अल्लाह ने मजलूम करबला इमाम हुसैन हबीब के करीब आए, कहा तुमने इज़्नी है हबीब, है हबीब मैं तुझे हुक्म देता हूँ, मेरे हुक्म से तू खड़ा हो जा। अल्लाह ताला ने मजलूम करबला हबीब कलमा पढ़ते हुए खड़े हो गए। कहा मेरे आका तुम आ गए, मैं कब से तुम्हारी ज़ियारत का मुश्ताक था। मालूम ये हुआ अरे हबीब को जिंदगी दोबारा देने वाले का नाम हुसैन अलैहिस्सलाम था। यही हुसैन अलैहिस्सलाम जब नरगाह आदम में गिर चुके तो अपने बचपन के हबीब को यह खत लिखा। कहा हबीब मर्द फकी का खत, यानी इमाम हुसैन का खत मर्द फकी हबीब इब्न मज़ाहिर के नाम। ऐ हबीब अगर तू आने में देर लगाएगा तो अपने इमाम को जिंदा ना पाएगा। अल्लाह ताला ने मजलूम करबला ये खत लिखने के बाद लिफाफे में रखा, लिफाफे को पैक किया और कासिम के हाथ में दिया। कासिम खत लिखकर
جناب حبیب کے مقام تک پہنچا، گیٹ پر ہی کھڑا تھا کہ جناب حبیب کی بیوی نے کہا اے حبیب میرے گلے میں بار بار لوہا اٹکا جاتا ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی قاصد آنے والا ہے۔ اس لیے کہ گرامی مومن کی بیوی مومنہ ہوا کرتی ہے، فوراً سمجھ کے آواز ہو گیا کہ کوئی قاصد آنے والا ہے۔ جب ہی منٹ کے بعد آواز دی کہا کون؟ کہا میں امام حسین کا قاصد ہوں، اللہ رسول کے بلکہ ہو کہا امام حسین کا خط لے کر آیا ہوں۔ جناب حبیب نے خط کو چھاپ کیا، لفافے کو چھاپ کرنے کے بعد پڑھا کیا لکھا، امام حسین کی تحریر کو ہاتھوں سے لگایا اور ایک چیخ مار کر روئے، آہا کیا آقا کے پیچھے وقت آ گیا کہ غلام کا جو اپنی مدد کے لیے بلانے لگے۔ اے آقا میں آپ کی نصرت کو ضرور آؤں گا۔ یہ کہنے کے بعد اپنی بیوی کے قریب آئے، کہا کون تھا؟ امام حسین کا قاصد آیا ہے، مجھے اپنی نصرت کے لیے بلایا ہے۔ تو مولانا نے کہا کہ حبیب تاخیر خارجی کر رہے ہو، پھر اس بات کی نبی کا نواسا تمہیں اپنی نصرت کے لیے بلا رہا ہے، تم جاتے کیوں نہیں ہو؟ کہا موضوع میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میرے بعد تمہارا کیا ہوگا۔ کہا حبیب اگر تم یہ سوچ رہے ہو تو لو یہ میری چوڑیاں تم میں لو، ارے میری آواز میرا برقع تم بولو، ارے میں نبی کے نوازے کی نصرت ہو جاؤں گی۔ ہزاروں جیسے حبیب نے یہ فکر سنے، ارے فوراً اپنا چہرہ پیٹ دیا، اللہ اللہ، ارے میرے آقا میں یہ وقت آ گیا کہ عورتیں تک کی میرے آقا کی نصرت کو جانے لگی۔ کانوں کا زمان میں یہ تو تھوڑا ہی کہہ رہا تھا، ارے میں تمہارا امتحان لے رہا تھا۔ آپ نے غلام سے کہا غلام میرا گھوڑا جا کر غلام مقام پر موجود تلوار لے کر میں 2-4 منٹ میں آتا ہوں۔ اللہ نے منظور کر کہا اس مقام پر غلام پہنچا، شاہ 2-4 منٹ حبیب کو دیکھ ہوئے تو غلام کیا کہتا ہے، اے حسن وفادار گھبرا نہیں، اگر میرے آقا کو آنے میں تاخیر ہوئی تو میں حسین کی نصرت کے لیے تیرے پر سوار ہو کر چلوں گا۔ اگر آیت مظلوم کربلا جب حبیب نے یہ فکر سنے فوراً اپنے چہرے پر تماچے مارے، کہا تازہ کیا وقت آ گیا، ارے میرا غلام بھی آقا پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ کہا میرے غلام کیا میں نے تجھے راہ خدا میں آزاد کیا؟ غلام نے کہا کیا گھوم کر دیکھ رہے ہو، اب تک مجھے اپنے ساتھ رکھا، ارے جب آپ نبی کے نواسے کی نصرت کے لیے جا رہے ہیں آقا میں آپ کے ساتھ جاؤں گا، اگر آپ سواری پر جائیں گے میں پیدل پیدل جا کر حسین کی نصرت کے لیے جاؤں گا۔ اللہ نے مضمون کربلا جناب حبیب نے اپنے غلام کو بھی اپنے ساتھ گھوڑے پر بٹھایا اور امام حسین کی نصرت کو پہنچے، اور جیسے ہی امام حسین کے قریب پہنچنے والے تھے امام حسین نے آواز دی، بیٹا علی اکبر میرے قریب آؤ، بیٹا قاسم میرے قریب آؤ، بیٹا اور محمد میرے قریب آؤ، بھیا عباس میرے قریب آؤ،